बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। आज 3 अक्टूबर है और देखते हैं बेवकूफ़ इस 3 अक्टूबर को ताकत का इस्तेमाल करते हैं कि मसलियत से काम लेते हैं कि हिकमत से काम लेते हैं। ये मेरी टॉप स्टोरी है आज की, जो व्लॉग के आखिर में या दरमियान में मैं आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन उससे पहले बहुत सी बातें खुल के सामने आ चुकी हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट है कि चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे जी। अच्छा जी, आईनी तरमीम के हवाले से ना बिल्ली थैले से बाहर आई है, बल्कि बाहर आके बहुत ज़ोर ज़ोर की म्याऊं म्याऊं करना शुरू हो गई है और दिल की बात ज़ुबान पर आ गई कि है मामला क्या, हम आईनी तरमीम क्यों लाना चाह रहे हैं, हमारा मसला क्या, हम चाहते हैं कि हमारे अज़ाम क्या, ये कोई और नहीं। हुकूमती इत्तेहादी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कभी सिंध बार में जाके खिताब करते हैं, वहाँ उनको नाकामी का सामना करना पड़ता है। फिर बलूचिस्तान बार में खिताब करते हैं, वहाँ इनको नाकामी का सामना करना पड़ता है। इस बार बिलावल भुट्टो ज़रदारी सुप्रीम कोर्ट की जो रिपोर्टर्स एसोसिएशन है उसके पास थे और उन्हें सारे बात उन्होंने क्लियर कर दी। उस मुलाकात में बिलावल भुट्टो साहब ने कैटेगोरिकली बता दिया, कैटेगोरिकली, बहुत गौर से सुनिएगा, उन्हें बता दिया कि अक्टूबर के बाद, मतलब काजी फाइज साहब के बाद, बिलावल साहब कहते हैं कि हमें खदशा है कि सुप्रीम कोर्ट हमें आईनी तरमीम नहीं करने देगी। आप समझ आई? ये सारी बातें इनको क्लियर है और वो जो बातें की जा रही थी, यानी 25 अक्टूबर के बाद से पहले पहले तरमीम करनी है, जब तक काजी साहब हैं, और फिर तरमीम से वो मुस्तफ़िद होना है। और इसके अंदर बहुत सी चीज़ें, मगर आप बिलावल साहब की स्टेटमेंट पे देखें कि कोयटा में बिलावल भुट्टो साहब कहते हैं हमें नहीं पता काजी फाइज साहब आए, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आए, हमें ऐसा कोई मसला नहीं। नहीं सर, ये कह रहे कि मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस होना चाहिए और दूसरी तरफ ये कह रहे कि 25 अक्टूबर से पहले पहले आईनी तरमीम करना चाहते हैं क्योंकि बाद में सुप्रीम कोर्ट करने नहीं देगी, यानी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब नहीं करने देंगे। मतलब आप जस्टिस मंसूर अली शाह पर अदम एतमाद कर रहे हैं बिलावल साहब। जो आपने कोयटा में किया था वो तो एक सियासी रंगबाजी थी। असल बात तो आप ये कह रहे हैं कि मंसूर अली शाह से आपको डर लगता है। आप कहना चाह रहे हैं मंसूर अली शाह से आपको खौफ आता है, वो आपके अज़ाइम पूरे नहीं होने देंगे। मतलब आप एतराफ़ कर रहे हैं। और रही बात कोयटा वाली बात, कोयटा बार के सामने खिताब, वो सिर्फ और सिर्फ सियासी स्टेटमेंट, तो इन लोगों की सियासी स्टेटमेंट का आपने यकीन नहीं करना। इसके अलावा भी बिलावल साहब ने काफ़ी चीज़ बोली, मैं अभी आगे आपको लेके चलता हूँ। आइन के हवाले से उन्होंने कहा कि आइनी जो तरमीम थी जो 15 सितंबर को नाकाम हुई, उसका उन्होंने सारी स्टोरी खोल दी और सारी नाकामी उन्होंने मुस्लिम लीग नून पर डाल दी है। और स्टोरी जो खोली है बिलावल साहब ने, इससे पहले आपको ये हकीकत नहीं पता चली होगी। बिलावल साहब कहते हैं, उन्होंने बताया कि जिम्मेदारी अब मुझे क्यों मिली, नून लीग नाकाम हुई, क्या वजह थी और मुझे ये जिम्मेदारी क्यों मिली। बिलावल साहब ने कहा कि आईनी तरमीम का मुसव्विदा ना मेरे पास नहीं आया था पहले, यानी पीपल्स पार्टी के पास नहीं आया था, मेरे से पहले वजीर कानून आजम नजीर तारड़ साहब ने सुप्रीम कोर्ट में लेके गए और सुप्रीम कोर्ट के जजेस को बताया कि हम आईनी तरमीम के जरिए अदलिया का रिफॉर्म्स ला रहे हैं। इसके बाद सुप्रीम, और जब ये कहा तो उसके फौरन बाद सुप्रीम कोर्ट का मखसूस नशिस्तों पर फैसला आ गया और हमारे नंबर जो पूरे थे उन्हें कम कर दिया गया। ये जुडिशल रिफॉर्म्स में बराह रास्त अदालती मदाखलत थी। मखसूस नशिस्तों के फैसले को बिलावल साहब कहते हैं अदालती, जुडिशल रिफॉर्म्स में बराह रास्त अदालती मदाखलत थी। और सुने, उन्हें कहा जब बात अदालत की ताकत कम करने की आई तो अदलिया का इदारा इकट्ठा हो गया। यानी सब चीज़ें सुप्रीम कोर्ट के नॉलेज में लाने के बाद इन्होंने की। उन्होंने कहा इनके लिए पार्लियामेंट, इनके लिए, यानी सुप्रीम कोर्ट की बता रहे हैं, उन्होंने कहा इनके लिए पार्लियामेंट आइन अहमियत नहीं रखता, इनका मकसद था कि ये हम नहीं होने देंगे। 8 जजेस से मुतल्लिक ये बताना चाह रहे हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब से मुतल्लिक ये बताना चाह रहे हैं। वो कहना चाह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो थे ना, वो नकब लगा रहे थे। ठीक है जी, इनके नकब लगाने को सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने रोका है। वो बेसिकली बिलावल साहब कहीं ना कहीं तस्लीम कर रहे हैं। और मजीद उन्होंने बताया, तभी रोका ना कि एकदम मखसूस नशिस्तों का फैसला आ गया, अदरवाइज तो ये नकब लगाने में मुकम्मल तौर पर कामयाब होने जा रहे थे। मतलब सारे का सारा बिलावल साहब ने मलबा वजीर कानून आजम नजीर तारड़ पे डाला, मुस्लिम लीग नून पे डाला, हुकूमत पे डाला। और ये किसको डाल रहे हैं? इस्टेब्लिशमेंट को शिकायत कर रहे हैं बिलावल साहब। बेसिकली उनको बताना चाह रहे हैं कि जनाब ये मखसूस नशिस्तों का फैसला आया, नून लीग आईनी तरमीम करने के काबिल ही नहीं है, आपने गलत लोगों पे जुआ खेला है, मैं आपको करके बताऊंगा। ये बिलावल साहब बेसिकली बताना चाह रहे हैं। इधर यहाँ तो ये चीज़ें होगी। दूसरी, बिलावल साहब ने और भी बड़ी मज़ेदार बातें की जिसमें उन्होंने एक बात बोली।
بلاول صاحب کہتے ہیں 9 مئی کو پاکستان فوجی ٹیک اوور کے قریب تھا، یعنی پاکستان میں مارشل لا لگنے والا تھا، 9 مئی کو پاکستان میں مارشل لا لگنے کے قریب تھا، ٹھیک ہے جی۔ ہم نے اسٹیبلشمنٹ کو سیاست سے الگ کرنے کا جو موقع تھا وہ گوا دیا۔ 9 مئی والوں کو اگر بر وقت سزا دے دی جاتی تو اس سے بچا جا سکتا تھا، یعنی اگر 9 مئی والوں کو سزا دے دیں تو اسٹیبلشمنٹ سیاست میں مداخلت نہیں کرے گی، ٹھیک ہے جی۔ وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ 9 مئی والے کو سزا دیں، اسٹیبلشمنٹ سیاست میں اس وجہ سے، اچھا جی۔ فوج ٹیک اوور کے قریب، اس کا مطلب ہے بلاول صاحب کہیں نہ کہیں مارشل لا کی بات کر رہے ہیں نا، کہیں نہ کہیں یقیناً مارشل لا کی بات کریں کہ 9 مئی کو مارشل لا لگنے لگا تھا اور 9 مئی والے کو سزا نہیں دی، اس لیے فوج سیاست کے اندر نہیں آئی۔ بلاول صاحب انڈائریکٹلی مارشل لا کی دھمکی دے رہے، پتہ نہیں بلاول صاحب کو کس نے پڑھایا ہے کہ یہ سب ہونے والا ہے، یا کس نے سمجھایا کہ کہہ دوں، تو اتنا ہی، کیونکہ جو باتیں وہ کر رہے ہیں نا ان کے سیاسی قد سے بہت اوپر کی ہیں۔ ایون سندھ بار میں، ایون بلوچستان بار میں، نہیں تو یہ سارے بانڈے پیچ چوراہے کے اندر نہ پھوٹ رہے ہوتے، ان کے منہ سے ہی سچ نہ نکل رہا تھا کورٹ رپورٹرز کے سامنے، منہ سے نہ سچ نکلا۔ تو سر ہمیں پتہ ہے 25 اکتوبر کے بعد ہم سے آئینی ترمیم نہیں سپریم کورٹ نے ہونے دینی، اس سے پہلے پہلے کر لیں جب تک قاضی ہے۔ تو ساری حقیقتوں سے یہ خود آشکار ہے، ان کے وہ کہتے ہیں عذاب بولیں گے، ان کے عذاب بول رہے ہیں منہ سے، یا یہ پوزیشن ہے۔ اچھا، کچھ اور خبروں میں آپ کو میں تعلق کروں تو اسی پہ ایک اور اہم پیش رفت ہے کہ پشاور ہائی کورٹ بار، جی ہاں کل یعنی پرسوں 5 تاریخ کو پشاور ہائی کورٹ بار نے نا آئینی ترمیم کے حوالے سے اور چیف جسٹس قاضی فائزہ صاحب کے انعقاد و سکنات کے حوالے سے آل پاکستان وکلا کنونشن بلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ 5 اکتوبر کی کال ہے اور یہ پشاور ہائی کورٹ بار ہے، تو آپ کو دیکھ لیجیے گا پھر پاکستان تحریک انصاف کا کتنا زبردست قسم کا انفلوئنس ہوئے گا۔ مطلب قاضی صاحب کے حوالے سے بڑی گرما گرم تقریر کے لیے بھی اور سرپرائز ملنے کے لیے بھی بالکل تیار ہے، کیونکہ بلوچستان بار کے صدر نے بلاول کو بٹھا کے کہا تھا کہ نہیں، آئینی عدالت نہیں چاہیے، نہیں چاہیے قاضی فائز صاحب کی ایکسٹینشن۔ اب دیکھتے ہیں پشاور ہائی کورٹ بار کیا کہتے ہیں، یہ کتنا دوڑیں گے، یہ کتنا دوڑیں گے۔ وہ کہتے ہیں آواز خلق دکارہ خدا ہے، ان کو یہ نکارے ملنے کے بہت زیادہ قریب آ چکے ہیں۔ ادھر داری بات ہے، توڑ چھوڑ تو پورا لگنا ہے، کوشش تو پوری ہونی ہے۔ اور آئینی ترمیم کے حوالے سے تو ملاقاتیں رات کو بھی ہوئی، محمد علی دورانی صاحب جن کی پہلی بات بھی مولانا فضل الرحمان صاحب سے متعلق بالکل درست تھی، ان کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات ہوئی، اور ملاقات کے بعد وہ نے میڈیا سے بات کی، وہ بتاتے ہیں کہ اپوزیشن جماعتیں آئینی ترمیم کے معاملے پر بالکل متحد ہیں، مولانا ترمیم سے متعلق جہاں کھڑے تھے وہیں کھڑے رہیں گے۔ مولانا صاحب نے کہا تھا کہ یہ تو غیر آئینی حکومت ہے، یہ تو پارلیمنٹ ہی، انہوں نے کہا ہے 1 نمبر مینڈیٹ کے ساتھ نہیں ہے، تو اس پارلیمنٹ کا اتنا قد ہی نہیں ہے اس موجودہ پارلیمنٹ کا، یہ اتنی بڑی آئینی ترمیم لا سکے۔ تو بہرحال محمد علی دورانی صاحب نے ملاقات کے بعد بتایا، اس کے بعد انہوں نے محمد علی صاحب نے کہا مولانا آئینی ترمیم کو سپورٹ نہیں کریں گے، یہ انہوں نے بات بولی۔ اس سے پہلے بھی انہوں نے یہ کہا تھا کہ مولانا صاحب آئینی ترمیم کو سپورٹ نہیں کریں گے۔ اس کے بعد پیپلز پارٹی کے سینئر ترین رہنما قمر زمان کارا صاحب اور نوید کنور صاحب نے بھی مولانا صاحب سے ملاقات کی، وہاں کیا نتیجہ نکلا، خیر کوشش تو یہ سارے اپنی جگہ پہ جاری۔ ہاں، آج کے دن سے متعلق ہے کہ نواز شریف صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی ملاقات کا کوئی راستہ بن سکتا ہے، کوئی ذریعہ بن سکتا ہے، کوئی راستہ کھل سکتا ہے، یہ طے ہے، یہ ملاقات ہونی ہی ہونی ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کی مولانا فضل الرحمان صاحب سے، یہاں یہ چیز ہے۔ اچھا جی، آگے ذرا کچھ اور بڑھوں تو اس میں ایک بڑی زبردست خبر ہے، وہ آج کے حوالے سے کہ آج آپ کا کرٹن ریزر یہ ہے، سب سے پہلے 63A کے حوالے سے جو ریویو ہے اس کی سماعت ہے جی۔ قاضی صاحب بہت جلدی، میں کچھ نہیں پتا قاضی صاحب آج ہی فیصلہ محفوظ کر لیں، لیکن اس سے پہلے آج خصوصی پرمیشن ہے علی ظفر، بیرسٹر علی ظفر جو وکیل ہیں عمران خان صاحب کے، انہوں نے آج عمران خان صاحب سے ملاقات کرنی ہے اور 11 بجے سے پہلے پہلے یہ ملاقات کرنی ہے، 11 بجے سماعت کا آغاز ہونا ہے۔ عمران خان صاحب سے انہوں نے ڈائریکشن لینی ہے، اگر عمران خان صاحب نے اس ڈائریکشن کے خود کہہ دیا کہ میں خود دلائل دینا چاہتا ہوں تو صورتحال بالکل مختلف ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر کل 4 تاریخ ہے، ڈی چوک آنا ہے، پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کال ہے، علی امین گنڈا پور صاحب نے ویڈیو پیغام بھی بتا دیا، تمام لوگوں سے ملاقات بھی کر لی ہے، آئی ایس ایف کو بھی پیغام دے دیا ہے کہ 2 دن لگے 4 دن لگے ہمیں ہر حال میں ڈی چوک جانا ہے۔ تو اگر گورنمنٹ نے کوئی بھی تدارک کرنا ہے، کوئی بھی کریک ڈاؤن کرنا ہے، میں کہہ رہا ہوں یا طاقت سے کام لینا یا حکمت سے کام لینا، اس کے لیے آج کی تاریخ ہی ہے۔ تو آج کا دن بہت اہم ہوگا، آج دن شام اور رات کہتا بہت زیادہ عام ہوگا۔ فیڈ بیک سے متعلق دعا کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔